मेरे शोहर ने मुझे कहा, तुम अमीर बाप की बेटी हो, जाओ अपने बाप से 50 लाख ले आओ, मैंने कारोबार करना है। मैंने इनकार किया तो शोहर ने मुझे घर से निकाल दिया। मैं रोती हुई बाप के घर गई तो उसने मुझे 50 लाख देकर वापस भेज दिया। मगर अब मेरा बाप और भाई मुझे बुरी निगाह से देखते। जब मेरी बेटियां जवान हुई तो मेरे भाई ने अपने बेटे के लिए मेरी छोटी बेटी का रिश्ता मांग लिया। मैंने बेटी की शादी उसके बेटे से कर दी। मगर उस वक्त मेरा कलेजा फट गया जब भाई के बेटे ने बदला लेने के लिए मेरी छोटी बेटी को। मेरा नाम मलाइका है, हम 5 बहनें हैं। मेरे ददियाल के हालात आम घराने जैसे थे। कभी बिजली के बिल का रोना तो कभी गैस के बिल का रोना होता। मेरी माँ 3 भाइयों की इकलौती बहन थी। एक से बढ़कर एक पढ़ा लिखा कजन था, लेकिन मेरे नाना को सब रिश्तों से बढ़कर अपनी दोस्ती अजीज थी। अपनी इकलौती खूबसूरत बेटी अपने दोस्त के बेटे से ब्याह दी। शुरू में तो सब कुछ अच्छा था, मगर एक दिन मेरे अब्बा अपनी जॉब छोड़कर घर बैठ गए और मेरी माँ से कहा, तुम एक अमीर बाप की बेटी हो, मैं छोटी सी जॉब करता हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता। अपने बाप से कहो मुझे कारोबार के लिए 50 लाख दे, मुझसे लोगों की जी हजूरी नहीं होती। मेरी माँ ने बहुत समझाया कि वो अपने बाप से ये नहीं कह सकती। मेरी दादी ने भी मेरी माँ से डिमांड करनी शुरू कर दी कि अपना हिस्सा लो। मेरी माँ ने मना किया तो उन लोगों ने मेरी माँ को घर से निकाल दिया। मेरी माँ रोती हुई अपने घर गई थी। जब मेरे नाना ने अपने दोस्त से कहा कि मैंने तुम्हारे बेटे को उसकी ईमानदारी देखकर ये रिश्ता दिया था और वो लालची निकला। मेरे नाना के दोस्त ने कहा कि मेरा बेटा मेरी कोई बात नहीं मान रहा, वो बहुत जिद्दी है और अब देखा जाए तो वो तुम्हारा दामाद है, अगर कारोबार करेगा तो तुम्हारी बेटी ऐश करेगी। मेरे नाना अपने दोस्त की बात सुनकर हैरान रह गए। उन्हें यकीन नहीं आया कि उनका दोस्त ही ये सब कुछ कह रहा है। मेरे नाना ने मेरे मामू लोगों से बात की। उन लोगों ने कहा कि हमारी एक ही बहन है, इसका जो भी हिस्सा बनता है आप दे दें, हमें कोई एतराज नहीं है, बस इसका घर बस जाए। उन्होंने मेरी माँ को 50 लाख और उनका हिस्सा देकर वापस भेज दिया। उन्हीं दिनों मेरी माँ ने 2 जुड़वा बेटियों को जन्म दिया। मेरे नाना बहुत खुश हुए थे, लेकिन मेरे ददियाल में शोक की कैफियत थी। मेरी दादी ने मेरी बहनों की शक्ल भी नहीं देखी थी। मेरे अब्बा भी माथे पर बल डाले खड़े मेरी माँ को गुस्से से देख रहे थे, जैसे उन्होंने बेटियां पैदा करके कोई गुनाह कर दिया हो। वक्त के साथ साथ मेरी बहनें बड़ी हो रही थीं, लेकिन मेरी दादी और मेरे बाप का रवैया वैसा ही था। मेरी बहनें माँ से पूछती कि बाबा हमसे प्यार नहीं करते, तो माँ झूठ बोल देती कि बाबा मसरूफ रहते हैं इसलिए वक्त नहीं दे पाते। मेरे नाना आते तो मेरी बहनों के लिए बहुत से खिलौने लाते थे। मेरी माँ दुआएं करती कि अल्लाह करे इस बार बेटा हो जाए तो शायद उनके शोहर का रवैया ठीक हो जाए, मगर इस बार भी किस्मत में बेटी ही थी। इस बार मेरे बाप ने मेरी माँ से कह दिया कि तुम जिंदगी भर बेटा पैदा नहीं कर सकती। इस बात पर मेरी माँ को शदीद सदमा पहुंचा था, मगर वो रो धोकर चुप कर गई। एक दिन मेरे छोटे मामू आए तो देखा कि मेरी बहन झूले में पड़ी रो रही थी और मेरी माँ को उसकी कोई परवाह नहीं थी। मेरे मामू ने मेरी बहन को उठाया और बोले कि बेटियां रहमत होती हैं, किसी भी कमजोर और जाहिल के कहने पर अल्लाह की रहमत से मुंह मत मोड़ो, अगर ऐसा करोगी तो गुनाहगारों में से हो जाओगी, रब की रजा में राजी हो जाओ। मेरी माँ मेरे मामू के गले लगकर रोने लगी। मेरे बाप ने बड़ी हैरानी से अपने साले को देखा था, मगर कुछ नहीं कहा था। अब महीने में 2 दिन मेरे नाना मेरी माँ को अपने घर ले जाते, बच्चों को घुमाते फिराते। फिर मेरी बहनों का स्कूल स्टार्ट हो गया और नाना के घर जाना भी कम हो गया। मेरी माँ आमलों के पास जाती, बेटे के लिए दुआएं करवा रही थी, लेकिन किस्मत अगर बदलनी हो तो अपनी ही दुआओं से बदलती है। मेरी माँ ने इस बार भी बेटे को ही जन्म दिया था, तो मेरे बाप और दादी ने इस बात पर उन्हें घर से निकाल दिया था। मेरे नाना ये सब देखकर परेशान हो गए। मेरे मामू ने अपनी बहन को चुप करवाते हुए कहा कि तुम रोना बंद करो, इस बार रोने की बारी तुम्हारे शोहर की है, तुम फिक्र मत करो, अभी तुम्हारा बाप और भाई जिंदा हैं, हम इतनी हिम्मत रखते हैं कि तुम्हें जलील करने वाले को जलील करके रख देंगे। मेरे मामू अगले दिन गए और मेरे बाप को गिरेबान से पकड़कर उस कंपनी से निकाल दिया जो मेरे नाना के पैसे से बनाई गई थी। मेरे मामू ने मेरे बाप का जीना हराम कर दिया, उन्हें इतना तंग किया कि मेरे बाप का मंसूबा नाकाम हो गया था। उन्होंने तो मजीद पैसे लेने के लिए मेरी माँ को घर से निकाला था, लेकिन सारी गेम ही उलट गई थी। जब सारा कारोबार छिन गया
تو میرے باپ کی آنکھیں کھل گئی تھیں۔ وہ دوسرے دن ہی میرے نانا کے پاس آئے اور معافی مانگی کہ وہ اپنی ماں کی باتوں میں آ گئے تھے۔ میرے نانا نے کہا کہ اسے معاف تب کریں گے جب ان کی بیٹی معاف کر دے گی۔ میری ماں پاس ہی بیٹھی تھی، دکھ سے اپنے شوہر کو دیکھا جس نے کبھی بیوی کو انسان سمجھا ہی نہیں تھا۔ میری ماں نے کہا کہ بہت ہو گیا یہ تماشا، اب مجھے واپس نہیں جانا۔ میرے ماموں نے میرے باپ کو باہر کا راستہ دکھایا اور دروازہ بند کر دیا۔ میری ماں کو نانا کے گھر رہتے ہوئے 1 سال ہو گیا تھا۔ کسی نے بھی میری ماں کو یہ نہیں کہا تھا کہ وہ واپس چلی جائے، سب میری ماں کا خیال رکھتے تھے۔ ایک دن فون آیا کہ میرے دادا کا انتقال ہو گیا ہے۔ میرے ماموں تو کہہ رہے تھے کہ اب ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے، لیکن میرے نانا کو اپنی پرانی دوستی یاد آ گئی تھی۔ میرے نانا نے کہا کہ 1 سال کا عرصہ بہت ہوتا ہے، اب ہمیں سب کچھ بھلا کر ان کے پاس جانا چاہیے۔ ویسے بھی اس وقت انہیں ہماری ضرورت ہوگی، ہمیں اس کی آخری رسومات میں شامل ہونا چاہیے۔ میرے ماموں خاموش ہو گئے اور پھر ایک بار پھر میری ماں نے وہ دہلیز پار کی جہاں سے انہیں دھکے مار کر نکال دیا گیا تھا۔ اب میرے باپ کو عقل آ چکی تھی کیونکہ میرے ماموں ان سے سب کچھ چھین چکے تھے۔ میرے دادا کو فوت ہوئے 10 دن ہو گئے تھے۔ میری ماں نے بھی واپسی کا ارادہ کیا تو میرے باپ نے میری ماں سے کہا کہ بس ایک بار وہ اسے معاف کر دے، وہ اپنی غلطی سدھارنا چاہتا ہے۔ میری ماں نے میرے نانا کی طرف دیکھا، انہوں نے ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ میرے نانا درویش انسان تھے، اب ان کی بیٹی کے ساتھ 4 بچیوں کی زندگی جڑی تھی جنہیں باپ کی ضرورت تھی۔ گھر میں تعزیت کے لیے آنے والے لوگوں کا آنا جانا تھا۔ میری دادی ہر وقت رونے روتی رہتی تھی کہ اس کے بھائیوں نے سب کچھ چھین لیا ہے، ہم تو سڑک پر آ گئے ہیں۔ میری ماں نے میرے ماموں سے کہا کہ اب میرا شوہر ٹھیک ہو گیا ہے، آپ اس کا کاروبار اسے واپس لوٹا دے۔ میرے ماموں نے سب کچھ واپس کر دیا تھا۔ میری ماں نے اپنے شوہر سے کہا کہ تم کل سے اپنا دفتر سنبھال سکتے ہو، لیکن یاد رکھنا کہ میں پہلے والی ڈرپوک عورت نہیں ہوں۔ میرے باپ اور بھائیوں نے مجھے بتایا کہ اب تم ایک ماں ہو جو کبھی بھی کمزور نہیں ہو سکتی۔ مجھے اپنی بیٹیوں کے لیے بہادر ہونا ہے۔ میری بہنیں میری دادی سے دور دور ہی رہتی تھیں کیونکہ میری دادی ابھی بھی انہیں اچھا نہیں سمجھتی تھیں۔ میری ماں کہتی ہے کہ ایک دن تو تمہاری دادی نے حد ہی کر دی تھی، اتنا فساد ڈالا کہ میری بڑی بیٹی انہیں چڑیل کہہ کر کمرے سے بھاگ گئی۔ بس پھر تو ہماری دادی بولتی چلی گئی، کہا کہ 4 بیٹیاں پیدا تو کر لی ہیں، ان کو سنبھال کر رکھو، اور زیادہ بولنے والی لڑکیاں ذلیل ہوتی ہیں۔ جب تم لوگوں کے بابا گھر آئے تو ان سے بھی شکایت لگائی۔ بابا نے پہلے تو میری بہن کو بہت ڈانٹا، لیکن پھر پیار سے اسے اپنے پاس بٹھایا اور کہا، بیٹا بڑوں سے بدتمیزی نہیں کرتے، آپ کچھ بھی برا کرو گی تو ہر بات آپ کی ماں پر آئے گی، اور میں نہیں چاہتا کوئی یہ کہے کہ آپ کی ماں اچھی نہیں ہے۔ ماں کہتی ہے کہ اس دن میں بہت روئی، بہت سالوں بعد میرے شوہر کو آخر کار میری اچھائی نظر آ گئی تھی۔ اب میرے بابا میری بہنوں اور میری ماں کا خیال رکھتے تھے، شاپنگ پر لے جاتے، سیر کرواتے، بچوں کے اسکول بھی جاتے۔ نانا بہت مطمئن تھے کہ اب ان کی بیٹی سکون میں تھی۔ میرے بڑے ماموں کے 2 بیٹے تھے، چھوٹے ماموں کا 1 بیٹا تھا، جبکہ تیسرے اور چھوٹے ماموں کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ میرے بڑے ماموں کو بیٹی کا بہت شوق تھا، لیکن میری ممانی کو ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ اب وہ ماں نہیں بن سکیں گی۔ انہی دنوں میری ماں پھر سے امید سے تھی اور اس بار ان کا دل پھر سے ڈر رہا تھا، لیکن اس بار میرے بابا نے کہا کہ ڈرو مت، اس میں تمہارا تو کوئی قصور نہیں ہے، بیٹا ہو یا بیٹی یہ سب تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اب ماں مطمئن تھی لیکن دعا کر رہی تھی کہ اللہ کرے بیٹا ہو، لیکن اس بار میں دنیا میں آ گئی۔ میری ماں افسردہ تھی کہ ان کی خوشی اس بار بھی پوری نہیں ہو سکی۔ ہسپتال میں میرے بڑے ماموں میری ماں سے ملنے آئے، میری ماں کا بجھا ہوا چہرہ دیکھا تو کہنے لگے کہ یہ تو میری بیٹی ہے جو غلطی سے تمہارے گھر آ گئی ہے۔ میری ماں نے حیرانی سے دیکھا تو کہنے لگے، کیا تم اسے مجھے دے سکتی ہو؟ میں اسے اپنی بیٹی سمجھ کر پالوں گا۔ میری ماں نے کہا کہ اگر آپ کی خواہش ہے تو میں منع نہیں کروں گی۔ میرے ماموں نے مجھے گود میں لیا اور کہا کہ جب چاہو تم اس سے ملنے آ سکتی ہو۔ تب میرے ماموں نے میرا نام ملائکہ رکھا تھا۔ میں 2 دن کی تھی جب میرے ماموں مجھے اپنے ساتھ لے آئے۔ میری ممانی نے مجھے ماں کی طرح ہی پالا تھا، میری ہر خواہش پوری کی جاتی۔ شہر کے سب سے اچھے اور مہنگے اسکول میں مجھے داخل کروایا گیا۔ ہفتے میں 1 دن میں اپنی بہنوں اور ماں کے ساتھ گزارتی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور میں جوان ہو گئی۔ میرے ماموں کے بیٹے مذاق مذاق میں مجھے بہت تنگ کرتے۔ سارے بھائی
और हैदर भाई हर वक्त मुझे तंग करने में लगे रहते थे। मैं रोने लगती और मामू से उन दोनों की शिकायत करती। मामू उन्हें डांट कर मुझे अपने सीने से लगा देते। मैं हैदर भाई से तो सुलह कर लेती, लेकिन सारिम को ठीक ठाक सुनाती। वो मुझसे बदला लेने के लिए कभी मेरी किताबें गुम कर देता और कभी मेरे कपड़ों को काट देता। एक रोज मामू ने उसे कपड़े काटते हुए देखा तो उसके हाथ से कैंची ले ली और उसे बहुत डांटा और कहा कि उसे शर्म आनी चाहिए, ये क्या मजाक है। सारिम नाराज होकर घर से चला गया। मोमानी ने रो रो कर बुरा हाल कर लिया था। मामू ने कहा कि खुद ही आ जाएगा, तुम्हारे लाड से ही वो बिगड़ा है। मैं भी परेशान थी। सारिम शुरू ही से जिद्दी था। मैंने उसे कॉल की तो उसने कॉल काट दी। मैंने मैसेज किया कि अगर घर ना आए तो याद रखना कल सुबह गाड़ी की चाबी भी छिन जाएगी और कमरा भी। मैं जानती थी कि सारिम को उसकी गाड़ी और कमरा बहुत अजीज था। मेरा तीर निशाने पर लगा था और वो वापस आ गया था। मैंने मोमानी की तरफ देखा जो मेरी जहानत पर मुझे दाद दे रही थी। कुछ दिन बाद मेरी बड़ी बहन की शादी थी। मैं और मामू एक दिन पहले वहाँ चले गए थे। बाकी सबने बारात वाले दिन आना था। हम बहनों की आपस में बहुत दोस्ती थी। मैं चाहे यहाँ रहती थी, लेकिन हम पांचों बहनें एक दूसरे से बाखबर रहती थीं। इसमें बड़ा हाथ मामू का था, जो हम एक दूसरे को समझने का कहते रहते थे। मेरा ख्याल है आपके खानदान में भी एक शख्स ऐसा जरूर होना चाहिए जो इतना समझदार हो, जो सबको जोड़ कर रख सके। मेरे पास मामू थे जो सबको एक दूसरे से जोड़ने की कोशिश करते रहते थे। अब भी मामू ने मेरी बड़ी बहन की शादी पर एक और फैसला किया और दूसरे नंबर पर जो मेरी बहन थी उसे अपने बेटे हैदर भाई के लिए मांग लिया। मेरी माँ बहुत खुश थी। एक बेटी रुखसत होकर गई थी और दूसरी बेटी भाई की बहू बन रही थी। इससे अच्छी क्या बात हो सकती थी। मेरे छोटे मामू का बेटा शर्जील हमारे घर आने लगा था और मुझे फोन करने लगा था। मैंने जिंदगी में पहली बार ये बात मामू को नहीं बताई थी। शर्जील मुझे कॉलेज से ले जाता, हम घूमते फिरते। एक दिन शर्जील ने कहा कि वो मुझसे शादी करना चाहता है और बहुत जल्द अपने वालिदैन को मेरे घर भेजेगा। कुछ दिन बाद शर्जील के वालिदैन यानी मेरे छोटे मामू आए और मेरा रिश्ता मांग लिया। मेरे मामू ने कहा कि मलाइका अभी पढ़ रही है और फिर मैंने कभी सोचा नहीं था कि मलाइका इस घर से कहीं और जाएगी। यानी मैं अपने छोटे बेटे सारिम की शादी मलाइका से करना चाहता था। मेरी छोटी मोमानी ने कहा कि मलाइका और शर्जील तो एक दूसरे को पसंद करते हैं। मेरे मामू बड़े हैरान हुए। मुझे मेरी मोमानी की ये बात अच्छी नहीं लगी थी, मगर मामू ने मेरी खुशी की खातिर हाँ कर दी। लेकिन मामू खामोश हो गए थे। मैं शर्म की वजह से उनसे पूछ भी नहीं सकती थी, लेकिन मैं जानती थी कि वो मुझसे दूरी की वजह से उदास हो गए थे। मेरी बड़ी बहन और हैदर भाई की शादी हो चुकी थी। मेरी बहन और हैदर भाई बहुत खूबसूरत लग रहे थे। मैंने नोट किया कि शादी के दिनों में सारिम की नजरें मुझ पे थी। मुझे लगा वो मेरी किसी बात पर नाराज है, इसलिए घूर रहा है। अब घर में रौनक हो गई थी। मेरी बहन सबका बहुत ख्याल रखती। हैदर भाई भी मेरी बहन से बहुत मोहब्बत करते थे। कुछ दिन बाद वो लोग इस्लामाबाद घूमने चले गए। तब घर एक बार फिर से वीरान हो गया था। मैं और मामू बैठे बातें कर रहे थे जब सारिम आ गया और बोला कि उसे पढ़ने के लिए बाहर के मुल्क जाना है। मामू ने कहा कि वो उसे रोकेंगे नहीं, क्योंकि वो भी चाहते हैं कि उनका बेटा तरक्की करे। लेकिन उन्होंने उसे कहा कि वो कुछ दिन रुक जाए, मलाइका की शादी के बाद वो बाहर चला जाए। मगर उसी वक्त सारिम ने मेरी तरफ देखा और बोला कि इसकी शादी देखने का मुझे कोई शौक नहीं है, और वहाँ से चला गया। मैंने मामू की तरफ देखा और कहा कि देख ले, ये अभी तक मुझसे नाराज है। मामू हंसने लगे और कहा कि सारिम जानबूझकर तुम्हें तंग करता है, वो तुमसे नाराज नहीं है, मैं अच्छी तरह से इसे जानता हूँ। उधर मेरे छोटे मामू को अपने बेटे की शादी की बहुत जल्दी थी। उन्होंने इसी महीने मेरी शादी तय कर दी। सब तैयारियां मुकम्मल हो गईं और शादी वाला दिन भी आ गया था। मैं दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी थी जब बारात आ गई का शोर उठा था। सब लड़कियां मेरे पास से उठकर बारात देखने चली गईं। जब अचानक से दरवाजा खुला और सारिम अजीब सी हालत में मेरे सामने खड़ा था। वो मेरे पाँव के पास बैठ गया। मैं हैरत से उसे देख रही थी। मैंने कहा, तुम नीचे क्यों बैठ गए हो, ऊपर कुर्सी पर बैठो। लेकिन वो शायद मुझे सुन ही नहीं रहा था। उसने मेरे हाथ थाम लिए और बोला, मलाइका प्लीज रुक जाओ। मैंने हैरत से उसे देखा जो हर वक्त मुझसे लड़ता रहता था। मैंने कहा कि तुम उदास मत हो, मुझसे मिलने मेरे घर आ जाना, मगर मुझे वहाँ पर तंग मत करना।
وہ کہنے لگا اب میں تمہیں کبھی تنگ نہیں کروں گا، بس تم میری بات مان لو، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ سارم نے میری طرف دیکھا اور کہا ملائکہ مجھے پہلی بار احساس ہوا ہے کہ مجھے تم سے نفرت نہیں بلکہ پیار ہو گیا ہے، میں تمہاری جدائی برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا جو اب میرے ہاتھوں کی مہندی دیکھ رہا تھا۔ میں نے اس کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ چھڑا لیے اور کہا کہ اب ایسا نہیں ہو سکتا، میرا نکاح ہو گیا ہے۔ وہ کھڑا ہوا اور کہنے لگا سرخ رنگ شروع سے ہی تم پر بہت جچتا ہے، شرجیل سے کہنا جب تمہیں دیکھے تو ماشاء اللہ ضرور کہے۔ اس وقت میرا جسم کانپ رہا تھا، میرے دل نے چیخ کر کہا جس شخص سے ضد میں تم نے شرجیل کو چن لیا ہے وہ تو تمہیں بے پناہ چاہتا تھا۔ میری بارات آ گئی تھی، میں نے سارم کو اپنے کمرے سے باہر نکال دیا۔ آج اس نے میرے ساتھ کوئی ضد نہیں کی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں رخصت ہو کر شرجیل کے گھر آ گئی تھی۔ شرجیل میرا بہت خیال رکھتا تھا۔ شادی کے شروع کے دن دعوتوں میں اور گھومنے پھرنے میں گزر گئے تھے۔ جب زندگی روٹین پہ آئی تو میں نے محسوس کیا کہ میری ساس نے ہر ذمہ داری سے ہاتھ اٹھا لیا تھا، مجھے ہی سارا کام کرنا پڑتا۔ میں نے کبھی ماموں کے گھر کام کو ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا، میری ممانی مجھے کام کرنے نہیں دیتی تھی۔ اب مسئلہ کام کا بھی نہیں تھا، لیکن مجھے کچھ بھی بنانا نہیں آتا تھا اور میری ساس باتیں سناتی کہ مجھے صرف لڑکے پھنسانا ہی سکھایا گیا ہے۔ میں رو کر چپ ہو جاتی، مجھ سے کھانا اتنا عجیب اور بد ذائقہ بنتا کہ سب تھوڑا سا کھا کر ہی اٹھ جاتے تھے۔ میں کوشش کر کر کے تھک چکی تھی۔ ایک دن میرا شوہر ایک لڑکی کو لایا اور کہا کہ یہ تمہارا خیال رکھے گی اور سارے کام بھی کرے گی، تمہیں کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں بہت خوش ہوئی کہ میرے شوہر کو میرا کتنا خیال ہے۔ میرا شوہر نائٹ ڈیوٹی کرتا تھا، اسی لیے صبح گھر میں ہوتا تھا۔ میری نوکرانی جب بھی کمرے کی صفائی کرنے جاتی تو شوہر بھی بہانے سے کمرے میں چلا جاتا اور بہانے سے نوکرانی کے پاس رہتا۔ نوکرانی رات کو بھی ہمارے گھر میں رہتی تھی۔ ایک روز میں جلدی سو گئی، جب اچانک میری سانس بند ہونے لگی۔ میں جلدی سے اٹھ بیٹھی اور یہ دیکھ کر میری روح لرز گئی کہ نوکرانی میرے منہ پر تکیہ رکھ کر مجھے مارنے والی تھی۔ میں نے اسے دھکا دیا اور اپنی ساس کو آوازیں دینے لگی۔ میری ساس نے اسے برا بھلا کہا اور گھر سے نکال دیا، لیکن مجھے سکون نہیں آ رہا تھا۔ مجھے جاننا تھا کہ اس نے میری جان لینے کی کوشش کیوں کی تھی، لیکن میری ساس ٹال مٹول کرنے لگی۔ مجھے اس پر شک ہونے لگا۔ شرجیل بھی اب بدلا بدلا سا تھا، ہر وقت کسی نہ کسی کام میں نقص نکالتا۔ انہی دنوں میں امید سے تھی، میں نے ایک بیٹی کو جنم دیا۔ شرجیل ہسپتال میں اپنی بیٹی کو دیکھنے بھی نہیں آیا تھا۔ میں اپنی بیٹی کو لے کر ماموں کے ساتھ آ گئی تھی۔ ماموں نے ان لوگوں کو بہت سنائی لیکن ان پر اثر نہ ہوا۔ ایک دن میری بیٹی کو بخار تھا، ماموں اور میں اسے ہسپتال لے گئے۔ دوائی لے کر ہم واپس آ رہے تھے جب ڈاکٹر کے کمرے سے شرجیل اور اس کے ساتھ اسی نوکرانی کو نکلتے دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شرجیل نے اس لڑکی سے چوری شادی کر رکھی تھی، لیکن اس لڑکی کو میں برداشت نہیں تھی، اس لیے وہ مجھے راستے سے ہٹانا چاہتی تھی۔ میری حالت بہت بری تھی، شرجیل نے مجھے دھوکہ دیا تھا۔ ماموں نے شرجیل پر کیس کر دیا، مجھے طلاق ہو گئی تھی۔ 1 سال کے اندر اندر ہی زندگی اتنی بدل گئی تھی کہ کبھی میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ سارم 2 سال بعد پردیس سے واپس آ رہا تھا۔ گھر میں بہت دنوں بعد خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ میں نے خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا، لیکن وہ بھی بہت ڈھیٹ تھا۔ آتے ہی میرے پاس آیا اور بولا اچھی بھلی مصیبت ٹل گئی تھی، تم پھر آ گئی ہو۔ میں رونے لگ گئی تھی۔ وہ میرے پاس آیا اور بولا تم رونے کے علاوہ بھی ایک کام کر سکتی ہو۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آج بھی میرے لیے محبت تھی۔ وہ کہنے لگا کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ اس کی بات پر میں نے اپنا سر جھکا لیا تھا۔ وہ یہ کہتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا کہ ایک بار تو اس سے غلطی ہو گئی تھی، اب وہ یہ غلطی پھر سے نہیں کر سکتا۔ سارم نے ساری بات اپنی ماں کو بتا دی تھی اور میرے ماموں تو پہلے ہی یہی چاہتے تھے۔ میری زندگی میں پھر سے خوشیاں لوٹ آئی تھیں۔ میری شادی سارم سے ہو گئی تھی۔ سارم نے میری بیٹی کو اپنی بیٹی بنا لیا تھا۔ شادی سے پہلے سارم مجھے جتنا تنگ کرتا تھا، آج اس نے اس سے زیادہ میری جھولی میں خوشیاں ڈال دی ہیں اور میں سارم کے ساتھ بہت خوش ہوں۔